नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मास्क देख रहे हैं आप, आज इस पे बात होगी। मास्क जो है वो इंसानों की मजबूरी बन चुका है। ये अगर ना लगाएं तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, आपके अंदर बीमारी पैदा हो जाती है। फिर आपको कानून भी मजबूर करता है कि ये मास्क लगाएं। इसका आपको फ़ायदा होगा, कानून तो ये कहता है, लेकिन आपको पता है हर चीज़ के दो पहलू होते हैं। जिसका फ़ायदा है उसका नुकसान भी होता है। तो आज मैं मास्क के फ़ायदा तो आपको पता है, नुकसान का आपको नहीं पता। नुकसान इसका है ये है जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है हमारे फेफड़ों को। अगर ऑक्सीजन ना मिले तो सांस तंग हो जाता है। तो जब हम खारिज करते हैं तो ऑक्सीजन खारिज नहीं करते, हम नाइट्रोजन खारिज करते हैं। जिस तरह दरख्त दिन को ऑक्सीजन खारिज करते हैं, रात को नाइट्रोजन खारिज करते हैं। जिस तरह एक बंद कमरे में हम खिड़कियां बंद कर दें तो आपके कमरे में एक अजीब सी स्मेल पैदा हो जाएगी और सांस की तंगी हो जाएगी। वो इस तरह है कि आपके सांस की वजह से अंदर की ऑक्सीजन कम होनी शुरू हो जाएगी और आपकी नाइट्रोजन बढ़नी शुरू हो जाएगी, तो आपको घबराहट होगी। इसी तरह जब हम मास्क लगाते हैं, मास्क से हम ऑक्सीजन अंदर फेंकते हैं, सांस लेते हैं। जब हम निकालते हैं, नाइट्रोजन निकालते हैं, वो मास्क के अंदर होती है। जब फिर हम सांस लेते हैं तो फिर नाइट्रोजन हमारे अंदर जाती है। कुछ हिस्सा ऑक्सीजन का होता होगा, कुछ नाइट्रोजन का होता होगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम लगातार ये लगाए रखें तो आपके अंदर वही सांस आप बाहर निकालते हैं, वही आप फिर अंदर ले जाते हैं। आप वो जो बाहर निकालते हैं उसकी आपके जिस्म को ज़रूरत नहीं होती, लेकिन जब मास्क के अंदर आप सांस लेते हैं तो वही सांस आप फिर अंदर ले जाते हैं। कहीं ये मास्क इस किस्म के होते हैं कि बिल्कुल टाइट हैं, बाहर से हवा नहीं अंदर आने देते। अगर थोड़ी बहुत कहीं से आ भी जाए तो वो ज़रूरत पूरा नहीं करती। इसलिए जब हम मतवातर, थोड़ा अरसा तो जिस्म बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन आप मतवातर आपका लगाए रखना ये आपके फेफड़ों के लिए नुकसानदेह है। इसको मतवातर लगाने की कोशिश ना करें। इसको थोड़ा बदलते रहें, वक्त के साथ साथ थोड़ा खोल लिया फिर लगा लिया, इस तरह आपकी बचत हो सकती है। ये बिल्कुल इसी तरह, और इसके अलावा इसमें जब आप इसको थोड़ा इस्तेमाल करके रख देते हैं तो इसमें एक बैक्टीरिया पैदा हो जाता है, कीड़ा पैदा हो जाता है। जब आप फिर लगाते हैं वही बैक्टीरिया फिर आपके अंदर सांस के ज़रिए चला जाता है। इसलिए इसको लंबा अरसा लगाना नहीं चाहिए, बल्कि इसको बदलते रहना चाहिए और इसको धोना चाहिए। अगर आप 2-4 दफ़ा लगाकर उसको फेंकते नहीं हैं तो फिर उसको वॉश करना चाहिए, ताकि इसमें जो बैक्टीरिया इसके अंदर दाखिल हो गया है आपके सांस के ज़रिए
وہ ختم ہو جائے، ورنہ اگر نہیں دھوئیں گے، اس کو رکھ دیں گے، پھر چند دنوں کے بعد استعمال کریں گے تو وہ بیکٹیریا ایک کیڑے کی شکل بن جائے گا اور وہ آپ کے اندر جا کے آپ کو زیادہ نقصان پہنچائے گا۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ ماسک کو روزانہ دیکھ کر اور اچھی طرح صاف شدہ آپ استعمال کریں۔ استعمال شدہ ماسک جو ہے وہ آپ کے پھیپھڑوں کو زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو اسی طرح یہ قدرتی ایک نظام ہے، یہ قدرت نے یہ جو سوراخ ہمارے رکھے ہیں ناک اور منہ اور کان، اس کا پھر دفاعی نظام بھی قائم کیا ہے۔ اس میں جو ہمارے ناک کے اندر یا کانوں کے اندر بال ہوتے ہیں وہ باہر کے بیکٹیریا کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں کہ ہوا جو ہے وہ فلٹر ہو کر ہمارے اندر جائے۔ تو ہاں، ہم ان کو اس کی صفائی کرا دیتے ہیں تو بیکٹیریا کو پھر کھلی چھٹی ہوتی ہے، وہ اندر داخل ہونے کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ اس لیے یہ قدرت کا نظام ہے۔ اس نظام میں ماسک جو ہے وہ مداخلت کرتا ہے۔ تو جب قدرت کے نظام میں ہم مداخلت کرتے ہیں پھر اس کا ریئیکشن ہوتا ہے، ریئیکشن پھر بیماری کی صورت میں ہوتا ہے۔ متواتر استعمال کرنے سے آپ کی نائٹروجن بار بار آپ کے اندر جائے گی، آپ کی نکلی ہوئی نائٹروجن، تو وہ آپ کے پھیپھڑوں پر اثر انداز ہوگی، آپ کے پورے صحت کے نظام پر اثر انداز ہوگی، اور یہ ہمیشہ کے لیے، لمبے عرصے کے لیے ماسک لگانا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ کچھ عرصے کے لیے باڈی جو ہے وہ اس کو برداشت کر سکتی ہے۔ اس لیے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سزا بھی ہے۔ سزا کے طور پر اپنے بندوں کو مجبور کر دیا ہے، بار بار جو یہ بیماری آ رہی ہے یہ سزا کے طور پر ہے۔ ہمیں اس کو بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ یہ کیوں بیماری آ رہی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا موجب تو نہیں ہے۔ تو اس ناراضگی کو دور کرنے کے لیے بھی آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے جس کی اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو سزا دی ہے اور مجبور کر دیا ہے کہ تم اب مزید بیمار ہونے کے لیے یہ کام کرو۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے۔ تو میرے ذہن میں یہ بات تھی کہ ہم یہ دنیا اس وقت ایک اور راستے پر چل رہی ہے جو خدا نے ان کو چلایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ حفاظت کرے اور ہمیں بھی ہدایت دے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا موجب نہ بنیں، ہمارے اعمال اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا موجب بنے اور اس کی قدرتوں سے ہمیں پورا فائدہ اٹھانے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔